अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। पेट्रोल 1 रुपया 9 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत अब 336 रुपये 15 पैसे फी लीटर मुकर्रर हो गई है, जबकि डीजल की कीमत में भी इजाफा किया गया है। डीजल 2 रुपये 42 पैसे फी लीटर महंगा किया गया है और अब डीजल की नई कीमत 393 रुपये 4 पैसे फी लीटर मुकर्रर हो गई है। ये नई कीमतें 24 घंटों के लिए, जिसका नोटिफिकेशन अपनी स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं, मुकर्रर की गई हैं। 31 जुलाई के लिए ये कीमतें होंगी। 12 बजे से इनका इतलाक होगा। डीजल और पेट्रोल की ये नई कीमतें मुकर्रर कर दी गई हैं। जैसा कि अब रोजाना की बुनियाद पर पेट्रोल की कीमतों में रद्दोबदल होता है, तो पेट्रोल की कीमत में इजाफा किया गया है 1 रुपया 9 पैसे फी लीटर और अब इसकी कीमत बढ़कर 336 रुपये और 15 पैसे फी लीटर हो गई है। मौजूदा निज़ाम तबाह हो चुका है। इस सिस्टम में मसाइल हल नहीं हो सकते। सिस्टम रीसेट किए बगैर बेहतरी नहीं आएगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का मुल्क की पहली इकनॉमिक समिट से खिताब। कहा, नए इंतज़ामी यूनिट या सूबे ही इस मसले का हल हैं। नए यूनिट्स न बने, नई लीडरशिप ना आई तो काम नहीं चलेगा। आबादी टाइम बम है, लेकिन इसे रोकने की कोशिश कोई नहीं करता। नौजवान अपना हक मांग रहे हैं। लैपटॉप से नौजवानों को खुश नहीं किया जा सकता। ये नौजवान इकट्ठे हुए तो सब उलट देंगे। खुदारा सियासतदान अपने इख्तलाफात को भुलाकर मुल्क का सोचें। सियासतदान निज़ाम ठीक नहीं करेंगे तो फील्ड मार्शल की मेहनत का फायदा नहीं। निज़ाम ठीक नहीं होगा तो बेहतरी का इम्कान भी नहीं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, फील्ड मार्शल ने बारहा कहा है कि जमहूरियत डीरेल नहीं होने देंगे। निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा होना होगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ पीटीआई को भी इकट्ठा होना चाहिए। बानी पीटीआई के हवाले से फैसला अदालतें करेंगी। हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। वज़ीर दाखिला रहूंगा, वज़ीर खारजा नहीं बनूंगा। इकोनॉमिक समिट ने इंतजामी यूनिट बनाने की हिमायत कर दी। चेयरमैन यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप SM तनवीर ने कहा, सिस्टम में गलतियां ठीक करना होंगी। हम पर हाथ रखें, बरामदात दुगनी कर देंगे। पाकिस्तान 200 अरब डॉलर बरामदात की सलाहियत रखता है। मारूफ कानूनदान एहसन भून ने कहा, हमारा आइन नए सूबे बनाने की इजाज़त देता है। किसी इलाके को वफाकी इलाका करार दे सकते हैं। सूबों की हुदूद तब्दील कर सकते हैं। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद की हर रीजन को सूबा बनाने की तजवीज़। पाकिस्तान इकनॉमिक समिट से खिताब में कहा, पंजाब आबादी के लिहाज से दुनिया के 180 ममालिक से बड़ा है, इसीलिए गवर्नेंस के मसाइल का शिकार है। मौजूदा रफ्तार से मुल्क का मुस्तकबिल रोशन दिखाई नहीं देता। मोहसिन नकवी ने बतौर वज़ीर आला पंजाब बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली हुई तो वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। बिलावल भुट्टो का मुजफ्फराबाद में दो टोक ऐलान। बोले, कश्मीर का फैसला सिर्फ कश्मीरी आवाम करेंगे। इलेक्शन का फैसला बुलेट नहीं बैलेट से करें। वोट की चोरी न छुपाई जाए। आवाम को हाकमियत समेत तमाम हुकूक दिलाएंगे। कश्मीर में अमन और इंसाफ चाहते हैं। इलेक्शन के बाद आईनी कन्वेंशन बुलाएंगे। रिलीफ के दरवाजे बंद। हुकूमत ने फिर पेट्रोल बम गिरा दिया। डीजल 2 रुपये 42 पैसे, पेट्रोल 1 रुपया 9 पैसे महंगा। डीजल 394 पे 4 पैसे फी लीटर हो गया। पेट्रोल की नई कीमत 336 रुपये 15 पैसे मुकर्रर। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतें 31 जुलाई के लिए होंगी। सऊदी अरब की आलमी बहरी इत्तहाद की जानिब बड़ी पेशरफ। 43 ममालिक का दिफाई इजलास। मैरीटाइम इत्तहाद पर इत्तफाक हो गया। बहरा अहमर, बाबुल मंदब और खलीज अदन की सलामती पर मुशावरत। सऊदी अरब इत्तहाद का बानी और मुस्तकिल हेडक्वार्टर होगा। 14 ममालिक का इत्तहाद की हिमायत में मुश्तरका एलामिया। पाकिस्तान, कुवैत, बहरीन, कतर, तुर्की, मिस्र, उर्दन, यमन शामिल। आज़ादी, जहाजरानी और आलमी तिजारत के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का यादा। इसहाक डार का सऊदी वज़ीर खारजा से टेलीफोनिक राबता। बहरा अहमर और बाबुल मंदब की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। उर्दन की जानिब से अरब इस्लामी ममालिक का इजलास बुलाने की तजवीज़ का खैर मकदम किया। दोनों वज़राए खारजा का पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान करीबी राबते बरकरार रखने पर भी इत्तफाक। सदर आसिफ जरदारी से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल।
محسن نقوی نے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں امن و امان پر بریفنگ دی، دہشت گردی کے خلاف اقدامات پر بھی بریفنگ۔ صدر مملکت نے کہا پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے۔ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان کا ہنگامی دورہ امریکہ، صدر ٹرمپ اور نائب صدر جے ڈی وینس سے اہم ملاقاتیں، مشرق وسطیٰ کی صورتحال اور ایران پر مشاورت۔ سعودی وزیر دفاع نے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا خصوصی پیغام امریکی قیادت تک پہنچایا۔ خالد بن سلمان نے کہا سعودی عرب ایران کے ساتھ کشیدگی میں کمی چاہتا ہے، ایران نواز عراقی ملیشیوں نے ریڈ لائن پار کی، اسی لیے جواب دیا۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی مزید بڑھ گئی، مصر کی بندرگاہ پر ڈرون حملہ، 2 جہازوں میں آگ بھڑک اٹھی، امریکی گیس ٹینکر کو نشانہ بنایا گیا، ایران کا مزاحمت جاری رکھنے کا اعلان۔ عراق میں حملہ سعودی عرب کا حق دفاع ہے، ترجمان دفتر خارجہ کی سعودی عرب پر حملے کی شدید مذمت، امریکہ اور ایران کے درمیان دوبارہ مذاکرات پر زور۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی نے کہا سفارتکاری ہی مسائل کا واحد حل ہے، پاک کویت دفاعی معاہدہ پاک سعودی معاہدے سے مختلف ہے، اردن اور بحرین کے ساتھ بھی مضبوط دفاعی تعاون موجود ہے۔ ایران کے 9 شہروں پر امریکی فوج کے شدید حملے، بوشہر، بندر عباس اور کشم جزیرے میں خوفناک دھماکے، آبادان، ابو موسیٰ اور کیش کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ امریکی سینٹ کام کے مطابق حملے مشرق وسطیٰ میں امریکی اڈوں پر حملوں کا جواب ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایران پر حملے 2 ہفتے تک جاری رہ سکتے ہیں۔ امریکہ نے ایران کی بحری ناکہ بندی مزید سخت کر دی، 20 تجارتی جہاز واپس موڑنے کا دعویٰ۔ ایران کا اردن میں امریکی فوجی اڈے پر حملہ، پاسداران انقلاب کے مطابق 3 امریکی F-35 طیارے تباہ اور 3 کو نقصان ہوا۔ کارروائی میں متعدد امریکی افسران سمیت تکنیکی اور امریکی ملٹری بیس کی دیکھ بھال کا عملہ بھی مارا گیا۔ ایران کا اپنے ہرمز بند رکھنے کا اعلان۔ ایران جنگ پر امریکی قیادت میں شدید اختلافات، NBC نیوز کے مطابق صدر ٹرمپ شدید برہم، قومی سلامتی کے اجلاس میں شدید غصے کا اظہار کیا، جوہری پروگرام، آبنہ ہرمز اور میزائل خطرات پر اتفاق رائے نہ بن سکا۔ بلوچستان کے علاقے خزدات میں سیکیورٹی فورسز کی انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی، فتنۃ الہندوستان کے 4 دہشت گرد ہلاک۔ ISPR کے مطابق فورسز نے بارود سے بھری 2 گاڑیوں بھی تباہ کر دی۔ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک فورسز کی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ بلوچستان میں کوئلہ کان کا افسوسناک حادثہ، 11 کانکنوں کی لاشیں نکال لی گئیں، ریسکیو آپریشن جاری، جاں بحق افراد کے لواحقین کے لیے 5 لاکھ روپے معاوضے کا اعلان، حکومت کا حفاظتی انتظامات کا ازسرنو جائزہ لینے کا فیصلہ۔ لاہور میں ایک خاندان پر قیامت ٹوٹ پڑی، باغبان پورہ میں 3 منزلہ مکان گر گیا، ایک ہی خاندان کے 11 افراد جاں بحق، 6 زخمی، خستہ حال مکان میں 3 بھائی مقیم تھے، سالگرہ کے لیے بہن بھی آئی ہوئی تھی، تینوں چھتیں TR گارڈر سے بنی ہوئی تھی۔ جاں بحق 11 افراد کی نماز جنازہ ادا مقامی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس، زخمیوں کے بہترین علاج کا حکم۔ مظفر آباد میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی اعلیٰ قیادت کی اہم مشاورتی بیٹھک، رانا ثناء اللہ، امیر مقام، قمر زمان کائرہ، فیصل ممتاز راٹھور اور دیگر رہنماؤں کی شرکت۔ آزاد کشمیر کی سیاسی صورتحال اور دونوں جماعتوں کے درمیان حالیہ کشیدگی اور بیان بازی کے خاتمے پر تبادلہ خیال، ذرائع کے مطابق لیگی وفد کی بلاول بھٹو سے بھی ملاقات ہوگی۔ آزاد کشمیر اسمبلی میں ٹروتھ کمیشن بنانے کی قرارداد منظور، رپورٹ آنے تک احتجاج ختم کرنے اور شرپسند عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی سفارش، شہید پولیس اور سیکیورٹی اہلکاروں کو خراج عقیدت بھی پیش کیا گیا۔ پاکستان کو سعودی عرب سے بڑا مالی ریلیف، $5 ارب کا قرض 3 سال کے لیے رول اوور، سعودی ڈپازٹس $8 ارب تک پہنچ گئے۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق $5 ارب رول اوور کرنے سے فوری ادائیگیوں کا دباؤ کم ہو گیا۔
सूदी अदायगियों में भी नुमायां कमी आ गई। मॉनसून का 5वां स्पेल, लाहौर में कहीं हल्की कहीं मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। महकमा मौसमियात का अलर्ट, पंजाब और केपी में आज शदीद बारिश की पेशगोई कर दी गई। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट और फैसलाबाद में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। मरी, गलियात, कश्मीर और बलाई केपी में लैंड स्लाइडिंग का खतरा। दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होने लगी। कुड्डू बैराज पर एक ही रोज में 42,819 क्यूसेक इजाफा। हिफाजती बंदों पर दबाव बढ़ गया। हेड पंजनत पर जमीनी कटाव। सरवर आबाद की बस्ती का बड़ा रकबा दरिया बुर्द हो गया। आबादियों की मुंतकली जारी। तो मेरी बेटियों, मेरी बच्चियों, आप यकीन रखो कि इंशाअल्लाह ताला पंजाब की तरक्की को इंशाअल्लाह ताला दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। अगर एक खातून पहली वजीर आला बन सकती है, एक खातून चीफ जस्टिस बन सकती है, तो एक खातून आईजी नहीं बन सकती? बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है। यही अज़म लेके आज आपने अपने घरों को जाना है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का पंजाब की तरक्की का आज़म, कहा अल्लाह के फजल से तरक्की का सफर कोई नहीं रोक सकता। पंजाब में आज जराइम कम तरीन सतह पर है। मरीम नवाज की लेडी पुलिस अफसरान की पासिंग आउट तकरीब में शिरकत, परेड का मुआयना किया। वज़ीर आला पंजाब ने 7 अजला में ग्रीन बस सर्विस का इफ्तिताह भी किया। कहा ग्रीन बस से आवाम को बेहतरीन, सस्ती और मयारी सफरी सहूलत मैसर आई। सूफी शायर हजरत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के उर्स की तकरीबात। मुल्क भर से अक़ीदतमंदों की आमद जारी। शाह लतीफ़ अदबी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद भी किया गया। और पाकिस्तान के लिए खुशखबरी, अरशद नदीम ने जेवलिन थ्रो के फाइनल में जगह बना ली। भारत के नीरज चोपड़ा और श्रीलंका के रामेश भी फाइनल में पहुंच गए। गोल्ड मेडल का मुकाबला आज होगा।